बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम इरफाक मीर है और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, तैयब उर्दगान साहब तुर्की के तीसरी बार सदर मुंतखब हुए हैं और पिछली वीडियो में मैंने बात की थी, उन्होंने 18 रुकनी एक काबीना का ऐलान कर दिया है और काबीना का पहला इजलास उन्होंने तलब किया, जिसके बाद एक ऐसी स्टेटमेंट्स तुर्की की वजारत खारजा की तरफ से और तैयब उर्दगान की तरफ से जारी की गई हैं, जिसके बाद एक और नई डिस्कशन पूरी दुनिया में चल चुकी है। आज का जो मेरा टॉपिक है, 5 अहम चीज़ें जिनके ऊपर आज मैं बात करने वाला हूँ। एक तो जो काबीना का पहला इजलास हुआ और उसके बाद उसमें क्या गुफ्तगू हुई, और उसके बाद जो वजारत खारजा है तुर्की की, उसकी तरफ से एक बड़ा बयान आया है। तैयब उर्दगान साहब ने जो यूरोपीय यूनियन है उसको एक बड़ी धमकी दे दी, और वो धमकी क्या है उसके ऊपर बात करूंगा। रूस और यूक्रेन की जंग का जो मामला है वो अब इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुका है, और जो एक जंग हुई है उसके दौरान जो रूस और यूक्रेन के दरमियान एक दरिया गुजरता है जो इनको आपस में डिवाइड करता है, उसमें उसके ऊपर जो डैम बना था वो जंग के बायस टूट गए, और जो इसके इर्द गिर्द के इलाके थे उनमें सैलाब आ चुके हैं। उसके बाद ये जो मामला है, जितना ये तनाज़ा थे, बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। इसके ऊपर तैयब उर्दगान साहब ने बहुत बड़ा बयान जारी कर दिया है, और वो क्या इस मामले के ऊपर अपना किरदार अदा करेंगे इसके ऊपर बात करूंगा। और स्वीडन, पिछली वीडियोज़ में मैंने बात की थी कि स्वीडन बड़ी कोशिश कर रहा है तुर्की को मनाने की कि नेटो फोर्सेज में हमारा किसी तरह से रुकनीत ये तुर्की क्योंकि इस मामले के ऊपर रुका हुआ है और उनके लिए रुकावट बना हुआ है, तो उनकी कोशिश है तुर्की किसी तरीके से मान जाए। तो वो बड़े तरले कर रहे हैं, तुर्की की वजारत खारजा से उन्होंने बात की और तुर्की के जितने भी और हम मनसब हैं उनसे बात की, और बड़े तरले किए जा रहे हैं कि किसी तरीके से तुर्की मान जाए। और तुर्की के जो वजारत खारजा के जो वजीर हैं उनकी तरफ से एक बहुत बड़ी वार्निंग दी गई स्वीडन को भी कि वो बाज आ जाएं, ताकि इस सारे मामले के ऊपर बात करूंगा। आपसे गुजारिश होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, और अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो गुजारिश होगी पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ताकि आप तक हमारी सारी अपडेट बर वक्त पहुँचते रहें। नाज़रीन, तुर्की में जो तैयब उर्दगान साहब उनकी पॉपुलैरिटी तो यकीनन आसमानों को छू रही है, और दुनिया के अगर मैं ये बात कहूँ कि ताकतवर तरीन सदर बन चुके हैं, उसमें कोई गलत नहीं होगा, जिस तरह वो इतनी अक्सरियत से वो इलेक्शन जीत कर आए हैं। लेकिन उसके बाद उन्होंने अहम चीज़ जिसका ऐलान किया वो काबीना थी, जिसने एक बार फिर सबको हैरान किया कि जितने भी पुराने उनके एक्सपीरियंस जितने भी वज़रात थे उनको फ़ारग कर दिया और नई बिल्कुल काबीना उसका अनाउंसमेंट की है, और वजारत खारजा में नए लोग आ गए, वजारत दाखिला, ये जो अहम जो वजारतें होती हैं उसको भी प्रॉपर चेंज किया है, जितने भी वजीर थे उनको चेंज कर दिया है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ उसके ऊपर बात करूंगा, सबसे पहले एक जो इसका पहला इजलास हुआ है जो उनकी काबीना थी इसका, उसके बाद तैयब उर्दगान साहब ने एक बड़ी एक स्टेटमेंट दी है। वो ये है कि जो यूरोपीय यूनियन है उसको बड़ी धमकी दे दी है तैयब उर्दगान साहब ने। उन्होंने कहा है, क्योंकि तुर्की का आपको अगर याद हो तो तुर्की बहुत अरसे से ये कोशिश कर रहा है कि यूरोपीय यूनियन में उनको किसी तरीके से रुकनीत मिल जाए। अब ये जो मैंने रुकनीत की बात की, जिसमें तुर्की पहले से रुकनीत उसकी है, वो नेटो फोर्सेज है उसमें है, हालांकि यूरोपीय यूनियन में तुर्की की प्रॉपर जो है रुकनीत वो नहीं है। और बहुत अरसा से तुर्की ये मुतालबा करता रहा यूरोपीय यूनियन से कि हमारी ये जो रुकनीत है इसके मामले को हल किया जाए। और अब तैयब उर्दगान साहब क्योंकि तीसरी बार दोबारा सदर मुंतखब हो चुके हैं, उन्होंने तो यूरोप को वार्निंग ये दी है। उन्होंने कहा है कि ये जो हमारा यूरोपीय यूनियन में रुकनीत वाला जो मामला है इसको मुनसफाना तौर पर हल किया जाए, और फिर हम यूरोप से नए ताल्लुकात का आगाज़ करेंगे। और इस सिलसिले में तैयब उर्दगान साहब की जो यूरोपीय कौंसिल है उसके जो सदर हैं उनसे भी रब्ता हुआ है, और सबसे पहले उन्होंने तो मुबारकबाद दी तैयब उर्दगान साहब को, वो कि तीसरी बार वो सदर मुंतखब हुए हैं। और उसके बाद सारी टेलीफोनिक रब्ते में एक तैयब उर्दगान साहब ने इस मामले के ऊपर जोर दिया कि जो रुकनीत है, मुकम्मल रुकनीत हमें दी जाए, इसके बाद हम यूरोप से जो नए ताल्लुकात हैं उनको फ़रोग देंगे। क्योंकि आपको मैंने पहली वीडियोज़ अगर जो लोग देखते हैं उनको पता होगा कि तुर्की से यूरोप क्यों नाराज़ है, तैयब उर्दगान साहब से क्यों नाराज़ है, क्यों उनसे खफा है, और क्यों ये साजिश की जा रही थी वो किसी तरीके से इलेक्शन हार जाएं। क्योंकि जो उनका एक समुद्री रास्ता जो यूरोप से मिलता है, और तैयब उर्दगान साहब से यूरोप ये मुतालबा करता है कि वहाँ से जो दहशतगर्द आ रहे हैं, जो महाजरीन आ रहे हैं, उनको रोका जाए, ये जो स्मगल होकर लोग आ रहे हैं। तो इस मामले के ऊपर तैयब उर्दगान साहब ने कहा कि हम बहुत ज़्यादा इसके ऊपर हिकमत अमलियाँ तैयार करेंगे और यूरोप के साथ मिलकर चलेंगे, उनके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करेंगे। तो इस सारे मामले के ऊपर पहले हमारी जो ये रुकनीत है इसको प्रॉपर किया जाए, मुकम्मल किया जाए। ये एक बड़ा इन्वांसमेंट कर दी और वार्निंग दी है कि अगर ये नहीं करते तो हमारे साथ जितने भी आपके पहले जो आप उम्मीदें लगाए बैठे हैं तो उसके ऊपर हम किसी भी तौर पर अमल नहीं करने वाले। और दूसरा जो वजारत खारजा है तुर्की की, उनके जो वज़ीर खारजा हैं जो साबिक इंटेलिजेंस चीफ भी रहे हैं, उनकी तरफ से बड़ी स्टेटमेंट, बड़ी वार्निंग दी गई स्वीडन को, क्योंकि स्वीडन बड़ी कोशिश कर रहा है जी। पहले भी मैंने आपको वीडियो में बताया कि स्वीडन और फिनलैंड का एक नेटो फोर्सेस ने एक मुतालबा रखा था, नेटो फोर्सेस के जितने भी रुकन हैं उनकी एक मीटिंग हुई थी उसमें कि इनको नेटो फोर्सेस में शामिल किया जाए। और नेटो फोर्सेस के ये रूल्स होते हैं कि जितने भी उनके रुकन हैं उनके तमाम की रजामंदी के बगैर कोई भी नया मेंबर नेटो फोर्सेस का हिस्सा नहीं बन सकता।
تو اس والے سے فن لینڈ کو تو اجازت دے دی تھی ترکی نے، لیکن سویڈن کو نہیں دی جا رہی تھی، اور یورپ کی اس کے پیچھے چالیں بھی یہ تھی کہ روس کو کسی طریقے سے کیپچر کرنا ہے۔ تو سویڈن نے ایک بار پھر رابطہ کیا جی، جو وزیر خارجہ ہیں ترکی کے، جو سابق انٹیلیجنس چیف بھی رہے، ان سے رابطہ کیا، اور جو اس ٹیلی فونک رابطے میں ایک تو مبارکباد دی گئی جو ان کے وزیر خارجہ ہیں ان کو، کہ وہ جو ان کو نیا منصب ملا ہے اس حوالے سے، اور دوسرا اس جو ٹیلی فونک رابطہ تھا اس میں یہی کہا گیا کہ ہمیں کسی طریقے سے ہمارے ساتھ آپ مل کے چلیں اور ہماری یہ رکنیت اس معاملے کو حل کر دیں، اس معاملے کے اندر رکاوٹ نہ بنے۔ لیکن جو ان کے وزیر خارجہ نے ڈائریکٹ وارننگ دے دیے کہ جب تک آپ دہشت گردوں کی حمایت نہیں چھوڑیں گے، یہ جو دہشت گرد جن کو آپ نے پناہ دی ہوئی ہے ان کو ہمارے حوالے نہیں کریں گے، ان کی حمایت نہیں چھوڑیں گے اور مثبت اقدامات نہیں اٹھائیں گے، تو اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اس معاملے کے اوپر پراپر ایک ڈسکشن ہوگی۔ اور دوسرا جو کرد باغی تنظیمیں ہیں، جو جن کے بارے میں پچھلی ویڈیوز میں نے ڈسکس کیا کہ یہ وہ تنظیمیں جن کے دہشت گردوں کی تلاش ہے ترکی کو، اور اس حوالے سے وہ فن لینڈ اور سویڈن سے ہی مطالبہ کرتا رہے یہ دہشت گرد ہمیں دیں۔ یہ وہ کرد باغی تنظیمیں جو ترکی سے آزادی کے حوالے سے نعرے لگاتی ہیں، ترکی کے اندر دھماکے بھی یہ تنظیمیں کرتی ہیں، اور ترکی کا یہ مطالبہ سویڈن سے تھا کہ ان کو ہمارے حوالے کیے جائیں، اور جتنے بھی یہ دہشت گرد ہیں یہ سویڈن میں پناہ گزیر ہیں، ان کی یہ حمایت کرتا ہے سویڈن۔ اور ترکی نے ڈائریکٹ ان کو یہ وارننگ دے دی اگر آپ ان چیزوں سے باز نہیں آتے تو ہمارے اندر کسی بھی جو دوستی کا تعلق کی کوئی خواہش آپ نہ رکھیں اپنے پاس۔ اور دوسرا اہم ٹاپک یہ ہے ناظرین کہ روس اور یوکرین کی جنگ شدت اختیار کر چکی ہے، اور میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی، جو لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ یہ میں نے بتایا تھا کہ ترکی اس ساری جنگ میں کیا رول ادا کر رہا ہے، کیا وہ روس کے ساتھ کس طرح مل کے چل رہا ہے، جس طرح یوکرین کے ساتھ مل کے چل رہا ہے، جس طرح یوکرین کے فوڈ آئٹمز کی جو بھی ایکسپورٹس تھی وہ بند تھی، اس میں ترکی نے کتنا اہم کردار ادا کیا کہ ان کی جو ایکسپورٹ ہے ان کو دوبارہ چلانے میں، اور روس کے حوالے سے جو ان کے اوپر سیکشنز لگانا چاہتا تھا امریکہ اور یورپی طاقتیں، اس کی ڈائریکٹلی طیب اردگان صاحب نے مخالفت کی۔ تو اس معاملے کے اوپر وہ ایک مین کریکٹر تھے، دنیا ان کی طرف دیکھ رہی تھی، کیونکہ روس کی جو یوکرین کے ساتھ جنگ ہے وہ تو کافی عرصے سے چل رہی ہے، لیکن اب روس اور یوکرین کے درمیان ایک دریا گزرتا ہے، مغربی جو یوکرین اس طرف، اس کے اندر ایک دھماکہ کیا گیا، اس کے اوپر ایک ڈیم بنا تھا، اس کے اوپر دھماکہ ہوا، وہ ڈیم ٹوٹ چکا ہے، اور ارد گرد کے جتنے بھی علاقے ان کے اندر سیلاب آ چکا ہے، سیلاب سی کیفیت ہے، لوگ اپنا جو گھر بار ہے وہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور اس کے اوپر یوکرین یہ الزامات لگا رہا ہے روس کے اوپر کہ یہ سارا معاملہ روس نے کیا، اور اس کے اوپر عالمی طاقتیں ان کو جواب دیں، ان کے اوپر پابندیاں لگانی چاہیے، ان مظالم سے ہمیں بچایا جائے۔ لیکن روس اس معاملے کے اوپر اور کچھ پڑوسی ان کے ممالک یہ بات کر رہے ہیں کہ یوکرین نے یہ ساری سازش رچی ہے، کیونکہ روس ان کے اوپر ایک بڑے حملے کی تیاری کر رہا تھا، اور اس بڑے حملے سے توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے یہ ایک چارہ گوئی اختیار کی ہے کہ ڈیم کو ہی اڑا دیا، اس کے اندر حملہ کیا ہے۔ تو اس معاملے کے اوپر طیب اردگان صاحب نے بہت بڑی سٹیٹمنٹ دے دی ہے، کیونکہ ان کا ایک رول بڑا امپورٹنٹ رکھتا تھا، انہوں نے بڑا بیان دیا اس کے اوپر، انہوں نے کہا ہے کہ ایک غیر جانبدار بین الاقوامی کمیشن بنانی چاہیے، جس کے اوپر ترکی جو بھی ان کی طرف سے ہو سکا، ہماری طرف سے ممالک سے بات کرنا ہو، جو بھی اس کمیشن کی تشکیل دینے میں جو رکاوٹیں ان کو ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم اپنا کردار ادا کریں گے، اور اس جو کمیشن ہے اس کو تشکیل دینا چاہیے، تاکہ ایک غیر جانبدار ایک کمیٹی ہونی چاہیے جو اس سارے معاملے کا تعین کر سکے کہ آیا کس کی غلطی ہے۔ تو یہ اگر یہ بنتی ہے تو اس معاملے کے اوپر بہت زیادہ جو اس ٹائم یہ بہت زیادہ ہائی پہ چل چکا ہے، یہ جو متنازع یہ جو معاملات ہو رہے ہیں اس کے اوپر یہ بہت ایک تو شدت اختیار کر چکا ہے، یہ ایک کمی ہو سکتی ہے۔ طیب اردگان صاحب نے یہاں پر بھی ایک اہم رول ادا کیا ہے، اور یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں ناظرین، سویڈن کی طرف سے بھی بڑی کوشش کی جا رہی ہے کہ طیب اردگان صاحب اور ترکی کو کسی طریقے سے منایا جائے، لیکن ترکی ایک جو ڈپلومیٹک وہ طریقہ کار کھیل رہے ہیں، جس طرح وہ کچھ کنٹریز کے ساتھ اچھا چل رہے ہیں، کہیں پر ان کی مخالفت کریں، یہ ایک بڑا امپورٹنس رکھتا ہے، اور ترکی نے بڑے اچھے سٹیپس اٹھانا شروع کر دیے ہیں، اور طیب اردگان صاحب نے یہ جو وعدہ کیا تھا کہ یہ صدی ترکی کی صدی ہونے والی ہے، اس والے سے سٹیپس بھی لینا شروع کر دیے ہیں، اور ان کی جو فوج ہے اس والے سے بڑے ایک خوشی کا سما ہے وہاں پر، جو جتنے بھی غیرت مند قومیں ہوتی ہیں، ترقی یافتہ قومیں ہوتی ہیں، وہ تعلیمی انفراسٹرکچر کے اوپر بہت زیادہ کام کرتی ہیں، وہاں پر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کرتی ہیں، اور ترکی نے بھی یہ کام کر کے دکھایا ہے، کیونکہ ان کی لائبریریز کو دیکھ لیں، ان کی یونیورسٹیز کو دیکھ لیں، ترکی کے جو نئی حکومت ہے انہوں نے آتے ساتھ ہی یہ کام شروع کر دیا ہے، اور پہلی حکومت بھی طیب اردگان صاحب کی تھی، اس میں بھی یہ کام بہت زیادہ تیز کر دیے گئے تھے، لائبریریز کو بنانا، یونیورسٹیز اور تعلیم کے اوپر بہت زیادہ فوکس دیا جا رہا ہے، اور ہر شعبے کے اوپر ترکی اور طیب اردگان صاحب محنت کر رہے ہیں، اور امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کو اللہ پاک سلامت رکھے، اور اسی طرح جیسا ترکی ترقی کر رہا ہے، جن مشکل حالات سے ترکی نکلا ہے، پاکستانی حکمرانوں کو بھی اللہ پاک ہدایت دے، اور پاکستان بھی ایک ترقی کی منزل طے کرے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔